अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको दीन पर बेहतरीन इस्तिकामत अता फरमाए। अल्लाह ताला के कलाम को सीखना, समझना, अमल करना और इसे दूसरों तक पहुंचाना आसान फरमा दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आज हमारी सूरतुल बकरा की आयत नंबर है 113। आइए पहले लफ्जी तर्जुमा करते हैं, फिर इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वा और क़ालत कहा, अल यहूदु यहूद ने, लैसा लैसत नहीं है, या लैसती कह लें, नहीं है, अन नस्वारा ईसाई क्रिश्चियंस, अला ऊपर, शैइन किसी चीज के, व और क़ालती कहा, अन नस्वारा ईसाइयों ने, लैसती नहीं है, अल यहूदु यहूद, अला ऊपर, शैइन किसी चीज के, व हालांकि, हम वो, यतलूना तिलावत करते हैं, अल किताबा किताब की, कज़ालिका इसी तरह, क़ाला कहा, अल्लज़ीना उन लोगों ने जो, ला नहीं, यालमून जानते, इल्म रखते, मिसला मानित, क़ौलिहिम उनकी बात के, फल्लाहु तो अल्लाह, यहकुमु फैसला करेगा, बैनहुम उनके दरमियान, यौमा दिन, अल क़ियामती क़यामत के, फीमा इसमें जो, कानू वो थे, फीही इसमें, यख्तलिफून वो इख्तलाफ करते। वक़ालतिल यहूदु लैसतिन नस्वारा अला शैइन वक़ालतिन नस्वारा लैसतिल यहूदु अला शैइन वहुम यतलूनल किताब कज़ालिका क़ालल्लज़ीना ला यअलमूना मिस्ला क़ौलिहिम फ़ल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामह फ़ल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामति फ़ीमा कानू फ़ीही यख्तलिफ़ून। तर्जुमा है, और यहूदी कहते हैं कि ईसाइयों की कोई बुनियाद नहीं, यानी उनका कोई दीन नहीं, और ईसाई कहते हैं कि यहूदियों की कोई बुनियाद नहीं, यानी उनका कोई दीन नहीं, कोई मजहब नहीं। हालांकि ये सब किताब पढ़ते हैं, यानी इन पर भी किताबें नाजिल हुई थी। इसी तरह वो मुशरिकीन जिनके पास कोई आसमानी इल्म नहीं है, उन्होंने भी इन अहले किताब जैसी बातें कहनी शुरू कर दी हैं। चुनाचे अल्लाह ही क़यामत के दिन इनके दरमियान इन बातों का फैसला करेगा जिनमें ये इख्तलाफ करते हैं। यहाँ सबसे पहले कहा जा रहा है, वक़ालतिल यहूदु लैसतिन नसारा अला शैइन, वक़ालतिन नसारा लैसतिल यहूदु अला शैइन। यहूद कहते थे कि ईसाई किसी दिन पर नहीं है, यानी इनकी कोई बुनियाद नहीं है, कोई असल नहीं है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो तो वलदुज़्ज़िना है, यानी वो भी पैगंबर नहीं है, लिहाजा इन पर कोई भी इनके पास पैगंबर नहीं आया जिसे ये पैगंबर कहते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वो तो पैगंबर है ही नहीं, लिहाजा इनका कोई मजहब नहीं है, ये हक पर नहीं है। और ईसाइयों का भी यही कहना था कि यहूद हक पर नहीं है, इनकी कोई बुनियाद नहीं है, कोई मजहब नहीं है, कोई दीन नहीं है, कोई असल नहीं है। इसी तरह यहूद और निसारा जो हैं, दोनों के दोनों एक दूसरे को गलत कहते थे, बातिल कहते थे, गुमराह कहते थे, बेदीन कहते थे, और खुद को बहुत ही नेक समझते थे। अब बताया जा रहा है कि वहुम यतलून अल किताब, हालांकि यहूदियों
کے پاس بھی پیغمبر آئے اور نصارہ کے پاس بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے، اور اس سے پہلے تورات تھی، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو انجیل آ گئی، یعنی دونوں کے پاس پیغمبر بھی تھے اور کتابیں بھی تھیں، اہل کتاب تھے، لیکن پھر ان کا یہ حال تھا۔ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ، اب کہا جا رہا ہے کہ اسی طرح کہا ان لوگوں نے، یا الذین سے مراد مشرکین مکہ ہے، اہل مکہ ہیں، لا یعلمون مثل قولہم، نہیں جانتے، یعنی کیا نہیں جانتے؟ علم نہیں رکھتے۔ کیوں نہیں علم رکھتے؟ کیونکہ ان کے پاس تو بہت عرصے سے کوئی وحی نہیں آئی تھی، کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو بھی تعلیمات تھیں اس میں انہوں نے بہت سارے شرک ڈال لیے تھے، یہ انہوں نے خانہ کعبہ کے اندر 360 بت رکھ لیے تھے، اسی طرح سے صفا مروہ پر بھی نالا نامی بت رکھ لیے تھے، اور یہ عمرہ حج تو کرتے تھے لیکن ننگے طواف کرتے تھے، سیٹیاں پیٹتے تھے، یعنی ہر طرح کا یہ گناہ کیا کرتے تھے۔ تو کہا جا رہا ہے، اور یہ ان کا بھی یہی کہنا تھا، یہ جو مشرکین تھے، کہ جی ہم ہی صحیح دین پر ہیں، یعنی ہم دین ابراہیمی پر ہیں، باقی سب جو ہے یہ تو بے دین ہے، ان کا کوئی دین نہیں ہے، ہم ہی صرف جنت میں جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ تینوں، بلکہ آج کل ہم مسلمانوں کے بھی بہت سارے فرقے ہو گئے ہیں، گروہ ہو گئے ہیں، اور ہر گروہ کہتا ہے بس ہم ہی جنت میں جائیں گے، ہم ہی صحیح دین پر ہے، سنی شیعہ کو برا کہتے ہیں، شیعہ سنی کو، اور اسی طرح سے ہر ایک کے بھی بہت سارے فرقے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ جو تم سب دنیا میں اختلاف کر رہے ہو، فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ، تو اللہ فیصلہ کرے گا ان کے درمیان، یعنی ہم سب کے درمیان، یہود و نصارہ، مشرکین، اور پھر قیامت تک کے مشرکین مکہ کے بعد، اور ہم مسلمان جنہوں نے بہت سارے گروہ بنا لیے ہیں، کب فیصلہ کرے گا؟ یوم القیامہ، قیامت کے دن، فیما کانوا فیہ یختلفون، جو بھی ہم آپس میں اختلاف کرتے ہیں، یعنی قیامت کے دن پتہ چلے گا کون صحیح دین پہ تھا، کون جنت میں جائے گا، کون غلط دین پہ تھا، اور کون جہنم میں جائے گا۔ تو آج اگر ہم نے صحیح دین پر چلنا ہے تاکہ قیامت کے دن ہم صحیح گروہ میں ہوں اور جنت میں جا سکیں، تو ہمیں قرآن کو مضبوطی سے تھامنا ہے۔ تھامنے کا مطلب یہ ہے جیسے آپ سب ترجمے سے قرآن کو سمجھ رہے ہیں، تفسیر سے اس طرح سے سمجھنا ہے، اور اللہ کے ہر حکم پر عمل کرنا ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہمیں بہترین توفیق دے۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔